गाइस आज मैं आप लोगों को नासिक के एक ऐसी करामाती दरगाह पे लेकर के आया हूँ जहाँ पे बाबा हुजूर ने पूरे जादूगरों का गांव को उल्टा कर दिया। जितने यहाँ पर जो जोगी थे उन्होंने उन लोगों को तकलीफ देना शुरू की। फिर सरकार शहंशाह नासिक ने अपनी उंगली का इशारा फरमाया, वो जोगी वाड़ा था और उसे जैसी उंगली का इशारा फरमाया तो जोगी वाड़ा पलट गया। शहंशाह नासिक ने अपने मुबारक हाथों से अल्लाह जो लाल इसमें लिखा है, जहाँ जहाँ कुरान मजीद में अल्लाह है वो लाल स्याही से लिखा हुआ है। 400 साल पुराना कुरान शरीफ हजरत ने अपने हाथों से लिखा था माशाल्लाह। तो ये पत्थर को चूम लेना चाहिए। जी। तो मैं लगता है कि इंडिया की एक पहली दरगाह ये पहली दरगाह है कि जहाँ पे सजदा करना लिखा हुआ है हराम है। घी का चिराग जलता है। घी है। अच्छा, मतलब मैं ज्यादातर देखता हूँ तेल का चिराग होता है, यहाँ घी का है। यहाँ घी है सब। अरे ये पूरा देसी ओरिजिनल घी है। बड़े बड़े बीमारियों से या ऑपरेशन से आते हैं यहाँ पर, दुआ मांगते हैं, वो कामयाब हो जाते हैं। ये पाए मुबारक है हज़रत के कुरान शरीफ के, जो आज भी सही सलामत है। लोगों की आरज़ू दुआ कबूल होती है यहाँ पर आने के बाद। लोग ऐसे आते थे कि जिसको चप्पल भी नहीं थी या जिसके कपड़े भी फटे हुए थे आंग में के, सरकार के पास आते आते ऐसा नवाजी है सरकार ने कि आज बड़ा बड़ा गाड़ी, करोड़ों के गाड़ी लेकर आ। इसके साथ साथ बताऊंगा शहंशाह नासिक की बारगाह में आप लोग कैसे जा सकते हो, टेम्पो रिक्शा बस वगैरह कहाँ से मिलेगी। तो पूरा वीडियो को देखें ताकि समझ में आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं आपका दोस्त मिस्टर खान यूट्यूबर। तो फाइनली आज हम लोग जा रहे हैं शहंशाह नासिक की बारगाह पे। तो आज हम लोग बताएंगे कि बाबा जान कौन थे, कहाँ से आते हैं, इनकी क्या करामत है, पूरी हिस्ट्री पूरी जानकारी देंगे इंशाल्लाह इनके बारे में। और यहाँ की जो भी करामत है पूरी आपको बताएंगे माशाल्लाह। और इस दरगाह शरीफ में आप लोग कैसे आ सकते हो वो भी आपको बताएंगे माशाल्लाह। देखिए नासिक पहुँचते ही यहाँ पर कितनी खूबसूरत दरगाह दिखी। दरगाह है ना? हाँ दरगाह और मस्जिद क्या नाम है? अपने अजमेर शरीफ की याद आ गई यहाँ पे। शहंशाह नासिक के बारगाह जाने से पहले आप लोग माशाल्लाह ये जगह भाई है नासिक की नदी। अच्छा ये क्या बोलते हैं हिंदुओं का जो कुंभ मेला लगता है यहाँ पर लगता है ना? देखो भाई ये नासिक की नदी कितनी खूबसूरत लगती है, शानदार। भाई देखिए यहाँ नासिक की नदी कितनी ज़्यादा उफान में है कि बाहर आ रही है। अरे बाप रे, ये कैसी नदी है भाई, पूरा बाहर रोड तक है ये। देखो भाई, अरे नहा रहे थे वो तो। ये देखिए भाई, ये पूरी नदी जो है उफान पे। और ज़्यादा बारिश हो जाती है तो पुल फुल हो जाता होगा। हाँ पूरा भीग गए थे हम, शूट का आया था ना। अच्छा जी, वाह भाई गजब नासिक है भाई, शानदार। ये मेरे हिसाब से घाट है, घाट पे चलती है अपनी गाड़ी। क्या बोलते हैं इस नहर का नाम क्या है भाई? गोदावरी नहर। कौन सा एरिया नासिक का? नहीं एरिया कौन सा है? दूध बाजार में माशाल्लाह हर जगह आइला मोहम्मद लिखा हुआ है। पूरे नासिक शहर में आप जहाँ पे भी नज़र डालोगे नबी की शान पे बच्चा बच्चा है कुर्बान, सुभान अल्लाह। ये कौन सी दरगाह है भाई? हजरत मौला बाबा। माशाल्लाह नासिक शहर में आपको काफ़ी सारी दरगाह देखने को मिलेगी इस तरीके से। अगर रूम वगैरह लेना चाहते हो आप नासिक में आकर के, तो आप इस होटल में आकर रूम वगैरह ले सकते हो, बहुत सस्ते में मिलेगा आपको, अच्छी प्राइस में। क्या रेट होगी इसकी रूम की? तो आपको बता दूं 500 से 700 के बीच में आपको अच्छा से अच्छा यहाँ पर रूम मिल जाएगा। यहाँ पर आप नासिक में आ रहे हो तो माशाल्लाह। ये हमारे भाई का घर है, यहाँ पर रुको नासिक में माशाल्लाह। ये पूरी सोसाइटी, क्या नाम है सोसाइटी का? ये अपना रॉयल कॉलोनी में रुका हुआ। देखो ये सब पूरी मुस्लिम आबादी है माशाल्लाह, सब पढ़े लिखे मुस्लिम लोग रहते हैं यहाँ पे, है ना? सारे पढ़े लिखे लोग रहते हैं माशाल्लाह यहाँ पे। देखिए राइट फांडी में जा रहा हूँ, बड़ी दरगाह यानी शहंशाह नासिक के बारगाह पे माशाल्लाह। आज आप लोगों को नासिक शहर में माशाल्लाह मैं आज करामती दरगाह दिखाने लेके जा रहा हूँ। आज आप लोगों को यहाँ पे ज़ियारत कराएंगे। ये देखिए जगह जगह अल्लाह मोहम्मद लिखे हुए हैं माशाल्लाह। नासिक के लोग बहुत एक्टिव रहते हैं माशाल्लाह, काम के मामले में बहुत एक्टिव है यहाँ पे।
व्रत का ये चिल्ला मुबारक है। ये देख सकते हो माशाल्लाह हम लोग दरगाह की तरफ जा रहे हैं। उससे पहले ये मस्जिद दिखेगी आपको कितनी खूबसूरत लग रही है, बिल्कुल बरेली शरीफ की याद आ जाएगी आपको हुकूमत ऐसे। तो आप देख सकते हो शहनशाह नासिक की बारगाह पे हम लोग पहुंच गए हैं। ये देखिए दरगाह का मेन गेट है माशाल्लाह, और कितना खूबसूरत सजावट हो रखा है। ये देखिए यहाँ पे ये भी दरगाह है माशाल्लाह, देखिए ओह सुभान अल्लाह। ये आ गए हम लोग शहनशाह नासिक के बारगाह पे, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह। अब यहाँ पे आपको ज़ियारत कराते हैं और यहाँ के बारे में हिस्ट्री पूरी अभी जानकारी देते हुए बताते हैं। तो आप देख सकते हो माशाल्लाह मैं शहनशाह नासिक की बारगाह पे पहुँच गया हूँ। ये देख सकते हो इन्हें शहनशाह नासिक बोला जाता है माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत नासिक की बड़ी दरगाह है ये। नासिक शहर में जब आप आएंगे सबसे बड़ी दरगाह आपको ये देखने को मिलेगी। आप अंदर चलते हैं, आपको पूरी दरगाह में ज़ियारत कराते हैं माशाल्लाह ले जा करके। ये देखिए सुभान अल्लाह कितना खूबसूरत मंजर है। तो गाइस फाइनली मैं शहनशाह नासिक की बारगाह पे आ चुका हूँ, देख सकते हो। और यहाँ पे आपको फूल वगैरह मिल जाएंगे, यहाँ पे आप लोग चद्दर फूल वगैरह ले सकते हो। अभी यहाँ पे जानकारी करते हैं कि यहाँ पे दरगाह में क्या क्या चढ़ता है। ये देख सकते हो माशाल्लाह, ये अपने भाई लोग हैं इधर, ये देखिए। हाँ भाई इधर आओ। माशाल्लाह अपने पास क्या क्या मिल जाएगा। तो माशाल्लाह आपको यहाँ पे फूल वगैरह देखने को मिल जाएंगे। तो भाई यहाँ पे क्या गुलदस्ता पेश करते हैं, चादर वगैरह फूल भी सब मिल जाता अपने को। और ये क्या है? ये गुलाब के फूल है भाई। तो मतलब यहाँ पे गुलदस्ता टाइप में पेश करते हैं ऐसा, मतलब जैसा अजमेर शरीफ में टोकरी में देते हैं। यहाँ भी टोकरी चलती है ना। अच्छा टोकरी चलती है, और यहाँ पे ज़्यादातर गुलदस्ता वाला फूल देते हैं ऐसा। तो देख सकते हो माशाल्लाह दरबार में पेश करने के लिए गुलदस्ते वाले फूल मिलते हैं। ये कितने का पड़ेगा भाई? 40 रुपये का पड़ेगा गुलाब का फूल। और इस तरीके से चादर भी फूलों की मतलब पेश होती है। सही है। और दरबार में ये पेश होता है ना, क्या बोलते हैं इसको भाई? सिरनी है माशाल्लाह। तो ये जो चादर है फूलों की कितने की पड़ेगी? 50, 100, 150, 200 जैसे। मतलब जिसका जैसा बजट है वैसा ले सकते हैं, है ना। सही है माशाल्लाह। तो दरबार में जब आप लोग आ रहे हो तो आप अपनी इच्छा से कुछ भी यहाँ पे पेश कर सकते हो। ये देख सकते हो माशाल्लाह। चलिए अभी थोड़ी बहुत जानकारी करते हैं, आपको बताते हैं यहाँ के बारे में, हिस्ट्री बताएंगे। चलिए भाई अभी देखिए अजान हुई है, मस्जिद में नमाज होने का टाइम होने वाला है। तो अभी नमाज का भी इंशाल्लाह नमाज के बाद और थोड़ी बहुत जानकारी दूंगा मैं, नमाज भी इंशाल्लाह दिखाऊंगा मैं आपको। चलिए अभी शहनशाह नासिक की बारगाह पे जाते हैं, यहाँ के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी देते हैं, आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ इलम मोहम्मद, यहाँ पे प्रोटेस्ट चल रहा था। और ये देखिए ये भाई हैं, ये दुआ मांग रहे हैं यहाँ पे खड़े होकर के माशाल्लाह। देखिए ये देखिए दरगाह शरीफ, सुभान अल्लाह। काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं, सुभान अल्लाह। अभी चलते हैं, देखिए माशाल्लाह ये दरगाह शरीफ में हम लोग जा रहे हैं, सुभान अल्लाह। कितना खूबसूरत मंजर है माशाल्लाह। अभी यहाँ के बारे में थोड़ी सी हिस्ट्री बताएंगे, अभी जानकारी देंगे इंशाल्लाह। ये देखिए सुभान अल्लाह, कितने खूबसूरत प्यारी बात है माशाल्लाह। ये देखिए गुम्बद बहुत खूबसूरत बना हुआ है माशाल्लाह। ये भाई लोग आए हैं, कहाँ से आए आप लोग माशाल्लाह? अच्छा माशाल्लाह। ये देखिए शहनशाह नासिक के बारगाह पे आया था मैं माशाल्लाह। यहाँ पे सारे छोटे छोटे सब्सक्राइबर हमारे मिल गए। वीडियो देखते हो? वालेकुम सलाम। हाँ माशाल्लाह। वीडियो देखते हो अजमेर शरीफ की? माशाल्लाह। और क्या नाम है तुम्हारा? अरे माशाल्लाह, सब नासिक में रहते हो इधर ही? सही है भाई। है ये तुम्हारा सगा भाई है? अच्छा। तुम्हारा नाम क्या है? मोहम्मद अमान। माशाल्लाह। सूरह यासीन आता है आपको? क्या क्या आता है इस्लामिक में, क्या क्या आता है? कलमा बताओ, कलमा। ला इलाहा माशाल्लाह। हाँ आपको क्या क्या आता है? अल्हम्दुलिल्लाह का सूरा। अच्छा पूरा आता है? हाँ। माशाल्लाह पढ़ के बताओ ना थोड़ा सा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط ماشاء اللہ المستقيم آمين. کیا بات ہے ماشاء اللہ. ابھی نماز پڑھ کے آئے آپ لوگ. صحیح ہے بھائی. دیکھو کیا بول رہے ہو, نماز پڑھ کے واپس بولو کیا بول رہے ہو. نماز پڑھ کیا کر کے آئے ہو آپ؟ اور یہاں پہ ہماری خالہ ملی ماشاء اللہ جو ہمیں دعائیں دی. بہت شکریہ خالہ آپ کا. اچھا ہاں غریب نواز کی غریب نواز کی طرف جانے کا. انشاءاللہ میں دعا کروں گا غریب نواز سرکار آپ کو بلائیں. اچھا ایک بات بتائیے خالہ کہ آپ اتنی سمے سے شہنشاہ کے بارگاہ پہ بیٹھے ہوئے ہو, کتنے سالوں سے یہاں رہتے ہو؟ نہیں میں ادھر سے آتی کت- 5 سال سے آتی سرکار کی طرف پہ. پاٹلی گاؤں سے آتی. پاتلی گاؤں سے آتے ہو. اچھا یہاں سے جو مانگا سب ملا؟ ہاں سب ملتا. ہاں وہ شہنشاہ سب دے دیتے. کھانا ملتا ہے, 1 گھنٹے کو کپڑا بھی مل جاتا. ارے راشن ماشاء بھی مل جاتا. ہاں مطلب آپ صبح سے لے کے شام تک بیٹھتے ہو اور بابا حضور کے صدقے وسیلے سے آپ کو سب کچھ ملتا. ابھی لو بنوا کے 7 بجے تک بڑھتی ایسی چل جاتی میں. ماشاء اللہ. 7 بجے تک شہنشاہ میری قسمت کا سب دے دیتے میرے کو. ارے سبحان اللہ. میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ تو بہت خوش ہو. ہاں بہت کرم ہے ان کا. بس ہاں بیٹا تو جو کام کو چلا تیرا کامیاب ہو جائے گا. بس تیرا دل آمین. خوش کریں گے سرکار. انشاءاللہ. اچھا یہاں پہ تو کئی لوگوں کی بگڑی بنتی ہوگی ہاں سب بگڑے بنتے ہیں ان کے نام سے. ہے نا. تو جیسے کہ آپ نے کوئی دعا مانگی, کوئی منت مانگی, آپ کا پورا ہوا؟ ہاں تم جو بھی دعا مانگیں گے نا وہ پوری دعا کریں گے. ماشاء جو بھی مانگیں گے ان کے پاس وہ پورا کریں گے. اللہ. اچھا ٹھیک ہے, بہت شکریہ. آپ کا نام؟ میرا نام شہیدہ ہے. شاہدہ جی. یہ دیکھو ہماری باجی بیٹھے ہوئے ماشاء اللہ. اچھا باجی یہ بتاؤ یہ درگاہ کے بارے میں کیا کرامت کے بارے میں جانتے ہو آپ؟ ارے ان کی کرامت ایسے بھائی جان کے تم کو کیا بولنا. دور دور سے آتے ہیں لوگ ان کے کرامت کے واسطے سے, ان کی دعا کے واسطے سے. اور لوگوں کی آرزو دعا قبول ہوتی ہے یہاں پر آنے کے بعد. جیسے کہ آپ نے اپنی آنکھوں سے کیا دیکھا یا کیا سنا؟ ارے باپ بہت سے لوگ ایسے آتے تھے کہ جس کو چپل بھی نہیں تھی یا جس کے کپڑے بھی پھٹے ہوئے تھے آنکھ میں کے. ہاں. سرکار کے پاس آتے آتے ایسا نوازی ہے سرکار نے کہ آج بڑے بڑے گاڑی کروڑوں کے گاڑی لے کر آ ارے رہے. واہ واہ یہ سبحان بڑے بڑے کار کہنے پینے ایسے ماشاء اللہ پہن کر آ رہے. کیا ان کی ماشاء اللہ. کرامت دیکھتے تم. یہ سرکار کی شہنشاہ کا کرم ہے با. سب ماشاء پہ اللہ. غریبوں پہ امیروں پہ سب پہ ان کا سایہ ہے. ان کا یہ دعا ہے ان کی. اور آپ بھی اسی در سے سب پا رہے ہو. ہاں ہم بھی یہاں سے پا رہے بس. سب ہمارے بال بچے سب کچھ سے با. ہاں با سب کچھ کھلاتے پلاتے پیناتے اڑاتے سب کچھ کرتے باؤ. ماشاء اللہ. کیا نام ہے آپ کا؟ اکیلا بھی نثار شاہ. ٹھیک ہے بہت شکریہ. یہیں ناسک کے ہی ہو؟ ہاں ناسک کے تھے. اچھا ماشاء اللہ ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ. عنایت کہو پنجا تیرا شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا شیر کو خطرے میں لاتا نہیں اس کی نافذ حکومت تیرا کو سلام غوث اعظم امام تکاون غوث اعظم امام تکاون جلوہ شان قدرت تیرا کو سلام جن کے آنے سے ناسک بھی روشن ہوا. جن کے آنے سے ناسک بھی روشن ہوا. شاہ صادق کی عظمت تیرا کو سلام. مصطفیٰ میرے رحمت تیرا کو سلام. شمع بز میں ہدایت. ماشاء اللہ. ابھی کیا ہوا بھائی؟ لوبان ہوا ہے. اچھا اچھا ماشاء اللہ. اب کیا ہوگا؟ السلام علیکم یا رسول اللہ. وَلَا
على نبي الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ماشاء اللہ دیکھیے لوبان کا ٹائم ہے, لوبان ہو رہا ہے. سبحان اللہ. ابھی جیسے لوبان ہو رہا ہے اس کے بعد کیا ہوگا بھائی جان؟ جی ابھی جیسے لوبان ہو رہا ہے, لوبان کے بعد کیا ہوگا؟ لوبان کے فاتح ہوگا, ابھی فاتح فاتحہ ہوگی. فاتح ہوں گے, پھر ہمارے چاچا آئیں گے, پھر آپ کو انٹرویو دے دیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. آپ کا نام؟ سید لکی پیرزادہ. ماشاء اللہ, بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کے سینے مبارک میں زبور کی وحی فرمائی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جبرائیل فرزند کے خواب میں وحی فرمائی, اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج میں اسی طرح کی وحی فرمائی جس کا وَأَوْحَىٰ إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَىٰ میں بیان ہے. سب اسی قسم میں داخل ہے. انبیاء علیہ الصلوٰۃ والتسلیم کے خواب حق, جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ انبیاء کرام کے خواب جو ہے وہ وحی ہے. وما علينا إلا البلاغ المبين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الفاتحة. شهيد يا محمد الإمام الحسين وعلى السلام على معاذ الكرام دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ آج میں شہنشاہ ناسک کی بارگاہ پہ آیا ہوا ہوں جہاں پہ ہمیں حضرت ملے. جی السلام علیکم. جی میں آپ سے جاننا چاہوں گا ماشاء اللہ کہ بابا حضور کون تھے, کہاں سے آئے تھے, ان کی کیا کرامت ہے؟ حضور شہنشاہ ناسک بادشاہ ناسک قطب دکن سلطان ناسک حضور سید صادق شاہ حسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ شریف سے یہاں پر تشریف لائے. مدینہ شریف سے سب سے پہلے آپ گجرات آئے, گجرات سے پھر پاوا گڑھ گئے, وہاں پر آپ نے اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں چلہ کشی کی شاہ صدن علیہ رحمت رضوان, اور پھر وہاں سے آپ ہوتے ہوئے خلد آباد شریف آئے. خلد آباد شریف سے آپ پھر ناسک تشریف لائے. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر, آپ کے حکم سے آپ یہاں پر تشریف لائے. سبحان اللہ. اور ان کی کیا کرامت ملتی ہے؟ سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ یہاں سے اگتپوری جو نزدیک ہے, یہاں سے وہاں پر ایک بزرگ ہے شاہ صدر الدین علیہ رحمت رضوان جو 300 سال پہلے یہاں پر تشریف لائے تھے. ان کو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں بشارت فرمائی کہ یہ جگہ شہنشاہ ناسک بادشاہ ناسک قطب دکن حضور سید صادق شاہ حسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, یہ ان کے لیے خاص ہو چکی ہے, اس لیے آپ یہاں سے دوسری طرف تشریف لے جائیے, اگتپوری تشریف لے جائیے. اور ان کے حکم سے آپ وہاں پر چلے گئے. اور جب یہاں پر آئے آپ تو یہ مزار مقدس پہ ایک یہاں پر بہت جوگی رہتے تھے, جادو اور ٹونا کرتے تھے, سفلی علم کیا کرتے تھے, جو عوام کو بہت زیادہ تکلیف دیا کرتے تھے. تو سرکار شہنشاہ ناسک نے پھر اعلان کیا کہ آپ میرے پاس آئیے. لوگ یہاں پر آنے کے لیے کتراتے تھے کیونکہ آپ کے جو مریدین اور یہاں پر جتنے بھی آپ کے خلفاء تھے وہ گوشت کا استعمال کرتے تھے, اور جو ہمارے ہندی مسلم غیر مسلم بھائی ہے وہ یہاں آنے سے کتراتے تھے. تو سرکار شہنشاہ ناسک نے اعلان فرما دیا کہ میرے اس احاطے میں صرف اور صرف ویجیٹیبل بنے گا, صرف سبزی ترکاری ہوں گی, گوشت کو آپ نے یہاں پر اس احاطے میں منع فرمایا, جس کی وجہ سے لوگ جوگ در جوگ یہاں پر آنے لگے اور آپ کے دست مبارک پر ایمان لانے لگے. سبحان اللہ. اس میں بہت زیادہ ترقی ہونے لگی لوگوں میں,
اور مسلمان زیادہ سے زیادہ تعداد میں بننے لگے، جس کی وجہ سے جتنے یہاں پر جو جوگی تھے انہوں نے ان لوگوں کو تکلیف دینا شروع کی اور طرح طرح کے ظلم ڈھانے شروع کیے۔ تو شہنشاہ ناسک کی بارگاہ میں انہوں نے عرضی پیش کی کہ آپ ان کا کچھ کیجئے۔ آپ نے انہیں بہت سمجھایا، نرمی سے سمجھایا، سختی سے سمجھایا، باوجود یہ اپنی شرارتوں سے باز نہیں آئے۔ تو پھر سرکار شہنشاہ ناسک نے اپنی انگلی کا اشارہ فرمایا، وہ جوگی واڑہ تھا، اور اسے جیسی انگلی کا اشارہ فرمایا تو جوگی واڑہ پلٹ گیا اور وہ الٹا ہو گیا۔ سبحان تو اللہ، یہ آپ کی کرامتوں میں سے سب میں بڑی کرامت ہے۔ بے شک۔ اس کے بعد یہاں پر ایک مرتبہ قحط ہو گیا، قحط سالی سے لوگ بہت پریشان ہو گئے، تو آپ کی بارگاہ میں انہوں نے آ کے عرض کیا کہ بہت زیادہ قحط ہے، تو آپ نے اشارہ فرمایا تو آپ کی جتنے بھی احاطہ تھا، میں نے بچپن میں اور ہمارے جتنے بھی بزرگ ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پر چاندی کے، پھر وہ پتھر چاندی کے ہو گئے تھے اور لوگ اسے اٹھا کر پھر بیچتے تھے اور اپنے گھر میں روٹی روزی کا انتظام کرتے تھے۔ سبحان یہ اللہ، آپ کی سبحان دوسری کرامت ہے، بے شمار کرامتیں آج بھی آپ کی کرامتیں زندہ و شاہد ہیں، اور آپ کے دربار سے فیض جاری و ساری ہے، اور بہت سارے بیمار جتنے بھی ہیں ان کو شفا ملتی ہے۔ روزانہ یہاں پر درس قرآن ہوتا ہے، تفسیر ہوتی ہے، لوبان شریف کے بعد یہاں پر مفت میں یہاں پر لوگوں کی خدمت کی جاتی ہے اور تعویذات دیے جاتے ہیں۔ سورہ بقر کا پانی بھی روزانہ یہاں پر جو بیمار ہے، جو شفا چاہتے ہیں، وہ آپ کے در پر آتے ہیں، اور مسلمان ہی نہیں بلکہ جتنے بھی ہمارے ہم وطنی بھائی ہیں، ہندو ہیں، وہ یہاں پر آتے ہیں اور شفا پاتے ہیں۔ سبحان اللہ، بے شک سبحان اللہ۔ اور آج بھی جوگواڑے میں جب بلڈنگ کا کام شروع ہوتا ہے، جو سامنے ہی محلہ ہے جوگواڑہ، آج تو سب الحمدللہ مسلمان ہو چکے ہیں وہاں پر، جی لیکن اگر گہرائی سے کھدائی کی جائے تو جو برتن ہیں آج بھی وہ اوندے ملتے ہیں، الٹے ملتے ہیں۔ جی الحمدللہ الحمدللہ کھدائی میں، کھدائی میں جی یہاں پر سرکار شہنشاہ ناسک یہاں پر جا تشریف فرمائے، وہاں پر معبودان باطل تھے، تو انہوں نے کہا کہ ہم تو چلے جائیں گے لیکن یہ ہمارے معبود کس طرح جائیں گے؟ تو آپ نے انگلی سے اشارہ فرمایا، وہ 20 فٹ کا ایک معبود تھا اور وہ چلنا شروع کیا اور وہ ویسے ہی چلا گیا، وہ غائب ہو گیا۔ تو سبحان یہ اللہ، کرامتوں میں سے بہت بڑی کرامت ہے آپ کی۔ بے شک سبحان اللہ۔ ان کا نام شہنشاہ ناسک لقب کیوں پڑا؟ کیونکہ یہ یہاں پر جب آئے تو ان کی بارگاہ میں شہزادہ خرم، جو بعد میں شاہجہان کے نام سے مشہور ہوا، یہاں پر ویسٹرن انڈیا میں، مغربی انڈیا میں وہ گورنر تھا جی اور بڑا پریشان تھا، تو یہاں پر اس نے آیا اور کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ گدی مجھے مل جائے دلی کی، اور دلی کی گدی کے لیے رسہ کشی بہت جاری تھی، تو آپ نے اس کو دعا دی اور اس کے سر پر امامہ پہنایا اور کہا کہ جا، دلی کی گدی تیرا انتظار کر رہی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور جب وہ یہاں پر آنے کے بعد واپس گیا تو واپس جانے کے بعد دلی کی گدی پر وہ تخت نشین ہوا، تخت نشین ہونے کے بعد واپس آیا وہ یہاں پر ناسک میں اپنی اہلیہ ممتاز محل کو لے کر، اور پھر سرکار کے دست مبارک پر اس نے بیعت کی، اپنی جو بیوی تھی، اہلیہ تھی، اس کو بھی بیعت کرائی، اور پھر سرکار کی خدمت میں اس نے مدد معاش کے لیے 7 گاؤں انعام میں دیے تھے۔ 7 گاؤں 7 گاؤں جی جو اطراف و اکناف میں موجود ہے۔ برٹش گورنمنٹ نے یہ تمام کے تمام گاؤں جتنے بھی تھے وہ اس نے قبضہ کر لی، اور اس پہ برٹش گورنمنٹ کی حکومت نے وہاں پر انڈسٹریز اور بہت ساری چیزیں ڈال دی، جیسا کہ سادات پور، جو آج سادپور کے نام سے مشہور ہو گیا ہے، وہ سادات پور تھا، وہاں پر 2000 ایکڑ حضرت کے نام کی تھی، لیکن برٹش گورنمنٹ نے اس کو ایکوائر کیا، اور ایکوائر کرنے کے بعد وہاں پر انڈسٹریل زون ڈال دیا، اور آج پوری انڈسٹری وہاں پر ہے۔ سبحان اللہ، اسی لیے ان کا نام شہنشاہ ناسک اسی پڑ لیے گیا۔ آج بھی ان کے دربار میں جتنے بھی منسٹرز ہیں، یا جتنے بھی بڑے بڑے پولیٹیشینس ہیں، یا جتنے بھی بڑے بڑے آفیسرز ہیں، جب وہ کرسی پر بیٹھتے ہیں تو چادر لا کے یہاں پر پیش کرتے ہیں سب سے پہلے، اور پھر اپنی کرسی پر جا کے بیٹھتے ہیں۔ اور الیکشن میں بھی جتنے بھی بڑے بڑے پولیٹیشین ہیں، وہ اپنے نامزد جو کاغذات ہوتے ہیں یہاں پر سرکار کے قدموں میں لاتے ہیں، اور پھر وہ جا کر اپنا پرچہ بھرتے ہیں وہاں الیکشن کا۔ سبحان اللہ۔ اور ہاں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب یہاں پر شہنشاہ ناسک کا عرس ہوتا ہے
तो सबसे पहली चादर जो है वो नासिक के पुलिस कमिश्नर साहब खुद आके पेश करते हैं, ये उनका मान है। माशाल्लाह। एक चीज़ और जानना चाहूँगा, इनका उर्स मुबारक कब आता है? इनका उर्स मुबारक जो है वो संदल शरीफ 16वीं ज़िल-हज को होता है। ये 3 रोज़ का प्रोग्राम होता है। इसमें पहले दिन नाज शरीफ का प्रोग्राम होता है, फिर कोई मुक़र्रिर खुसूसी बम्बई या भारत के किसी भी हिस्से से बुलाया जाता है और उनकी तकारीर होती है। और तीसरे रोज़ ख़ास संदल शरीफ होता है और पूरे अहलिया ने नासिक के लिए खुसूसी तौर पर न्यास तकसीम होती है। पूरे नासिक के मुसलमान के लिए यहाँ पर न्यास तकसीम होती है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। आपका नाम? मेरा नाम सैयद वसीम पीरज़ादा, मैं यहाँ का खादिम भी हूँ, शहंशाह नासिक की औलाद में से हूँ। ये मेरे दादा साहब हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। एक चीज़ और चलते चलते बात करेंगे। माशाल्लाह देखिए काफ़ी दूर दूर से लोग आए हुए हैं और यहाँ पे दुआएं मन्नतें मांगते हैं। चलते चलते बात करेंगे। ये देख रहा हूँ इतना खूबसूरत प्यारा दरबार है, ये किन्होंने तामीर करवाया था? ये हमने खुद तामीर किया है जी। हम यहाँ पर किसी से एक भी पाई नहीं लेते हैं जी। हमारी जेब खास से ये पूरा दरबार हमने तामीर किया है। सुभान अल्लाह। और मस्जिद भी ये हमारे भाई है जी। हमारे चचा के लड़के हैं जी। इनके वालिद ने पूरी मस्जिद अपने ज़ाती पैसों से बनाई है। सुभान अल्लाह। तो हम यहाँ पर किसी से कोई पैसा नहीं लेते हैं, कोई मुसाफा नहीं होता है, बल्कि हम शहंशाह नासिक ने हमारे दादा साहब की वसीयत है कि यहाँ जो भी आए तो उसको दिया जाए, ना कि उससे लिया जाए। सुभान तो अल्लाह। इसलिए हम देते हैं, किसी से लेते नहीं है। उस सिलसिले में हमने यहाँ पर बोर्ड भी लगा रखा है। माशाल्लाह। जैसे कोई ज़ायरीन आ रहा है और दरबार में कोई काम कराना चाहता है, जैसे अजमेर शरीफ में काम कराते हैं या और दीगर दरगाहों में कराते हैं, तो क्या वो आ सकते हैं? नहीं, वो काम करने नहीं देते हैं। जिसको देना है वो वक्फ बोर्ड, ये वक्फ बोर्ड में रजिस्टर्ड है ये दरगाह, तो वक्फ बोर्ड का जो चिरागी गल्ला है वहाँ पर वो डाल सकता है। अच्छा, लेकिन हाँ। सिर्फ उससे लाइट बिल जाता है और पानी बिल जाता है और वक्फ फंड जाता है। बाकी के जितने भी अखराजात है ऊपर के वो सिर्फ हम अपने जेब खास से करते हैं। सुभान अल्लाह। माशाल्लाह मैं देख रहा हूँ एक दरबार यहाँ पर है, एक दरगाह यहाँ पर है, कदमों के पास है। जी, ये दोनों भी हज़रत के खलीफा थे, जो हज़रत के खलीफा होने के बाद यहीं पर उन्होंने क़याम किया। जी, जी। और यहीं पर रहे। जी। और एक खलीफा सामने भी है, बाल बरेना चिश्ती, अच्छा जी। रहमत रिजवान, उनका मज़ार मुक़द्दस सामने है। तो ये सब साथ में आए थे ये हजरत सब साथ में है, के, मतलब मुरीदों में से हैं। मुरीदों में से। ठीक है, सुभान अल्लाह। देखिए 2 दरबार आपको दिखेंगे बिल्कुल आजू बाजू में ही। और आइए चलते चलते बात करेंगे। अगर कोई ज़ायरीन मतलब यहाँ पे आना चाहता है, ये क्या चीज़ है? यहाँ मैं देख रहा हूँ गेट पे एक पत्थर लगा हुआ है। ये जी, पत्थर है, ये छूने के लिए सरकार की कदम मुबारक को छूने हाथ से जी। यहाँ पर सजदा करना लोगों को मना किया जाता है, जैसा कि मज़ारात पर सजदा करना हराम है, ये हमने लिख दिए है। अच्छा अच्छा, जी जी। तो मतलब जैसे कि यहाँ सजदा नहीं करा जाता है, नहीं करा तो इसीलिए अगर दरबार को निस्बतन चूमता है तो ये पत्थर को चूम ले। लेना चाहिए। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। जी जी जी। तो मैं लगता है कि इंडिया की एक पहली दरगाह ये जहाँ पहली दरगाह है कि जहाँ पे सजदा करना लिखा हुआ है हराम है। बिल्कुल, माशाल्लाह। सिर्फ अल्लाह ताला के लिए है। सुभान अल्लाह। बेशक ये मैसेज है एक। मैसेज है ये। जी जी जी। अच्छा, ये जैसे जारीन आए हुए हैं, ये दुआएं मांग रहे हैं, तो ये कैसे अपना दुआएं मांग सकते हैं? क्या करना पड़ता है यहाँ पे? यहाँ पर अगर किसी को अपनी मन्नत पूरी करना है जी, तो वो मन्नत के लिए फिर एक ख़ास यहाँ पर खीर, खिचड़ी और भाजी जी, जो तरकारी होती है हाँ। उसकी मन्नत मांगी जाती है कि मेरी अगर ये मन्नत पूरी होगी तो जी। मैं ज़ायरीन जितने भी है उनको ये खीर, पीली खिचड़ी और जो सब्ज़ी है, तरकारी है, वो खिलाऊंगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तकरीबन रोज़ाना या जुमा को यहाँ पर खीर, खिचड़ी और तरकारी आती है और ज़ायरीन उससे लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। खीर बांटी जाती है यहाँ पर। सुभान अल्लाह। जैसे मान लो ये भाईजान है, ये तकलीफ में है, परेशान है, तो इनका कैसे परेशानी का हल होगा? ये बस यहाँ पर सरकार के कदमों में आए, जी। दिल से दुआ करे अल्लाह ताला की बारगाह में, इनको वसीला बनाकर जी। कि मैं ये परेशानी में हूँ, अल्लाह ताला इनके सदक़े तुफ़ैल में मेरी तमाम परेशानियों को दूर फरमा दे। आमीन। अल्लाह ताला ज़रूर बज़रूर उनकी दुआओं को सुनता है और उनकी परेशानियाँ दूर हो जाती है। बेशक बेशक। मैं देख रहा हूँ यहाँ पे लोगों ने धागे बांध रखे हैं। ये जो पहले हुनूद है और हमारे बहुत सारे मुस्लिम भाई बहनें हैं, वो एक अकीदत की बुनियाद पर लाके धागे बांध देती है, लेकिन ये जो चीज़ है इस्लाम में नहीं है, लेकिन वो अकीदत की बुनियाद पे बांध देती है, तो हम लोग चलो ठीक है भाई, मना नहीं करते। हिंदू भाई भी आके बांध जाते हैं, तो किसी के लिए मना नहीं। ठीक है जी। रोज़ाना के ये हमारे साहब है, रोज़ाना
इनका नाम गणेश कदम है। गणेश कदम साहब है, रोजाना यहाँ पर ये हाजिरी देते हैं। सुभान ऐसे अल्लाह। कई लोग हैं। गवर्नमेंट सर्वेंट है, लेकिन माशा- डेली उनकी फर्स्ट ड्यूटी यहाँ पर ही है। अरे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो आप तो यहाँ पे काफ़ी समय से हो, कितने सालों से हो आप यहाँ? 7-8 से आते हैं। अच्छा 7-8 साल से। बाबा हुजूर के दरगाह में क्या आपने मन्नत मांगी, दुआ मांगी जो आपकी कबूल हुई? सुकून मिलता है, यहाँ आने से एक खुशी मिलती है। सुभान अल्लाह, एक खुशी एक सुकून मिलता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। एक चीज़ और देख रहा हूँ हजरत में यहाँ पर कि यहाँ तेल चल रहा है, मतलब चिराग जल रहा है। हाँ, ये चिराग 400 साल से वो सरकार के ज़माने मुबारक से जलता आ रहा है जी। और यहाँ पर घी का चिराग जलता है। घी का चिराग जलता हाँ, है? घी है ये। अच्छा, मतलब मैं ज्यादातर देखता हूँ तेल का चिराग होता है, यहाँ घी का है। यहाँ घी है सब। अरे ये पूरा देसी ओरिजिनल घी है? नहीं, उसमें कुछ डालडा घी भी रहता है। अच्छा, मिक्स भी मतलब रहता मेन घी है? मेन घी है वो। माशाल्लाह। तो ये घी से चिराग जलता है यहाँ पे, और ये लगता है सबसे पुराना चिराग है। हाँ, ये पुराना चिराग कितना है। साल हो गए ये तकरीबन 350-400 साल हो गए सरकार के ज़माने में। सुभान अल्लाह, सबसे बड़ा चिराग लग रहा है मुझे तो ये। लोग इसमें से तेल वगैरह लेके जाते हैं, जब दर्द होता है जी। वो अपने जिस्म पर मलते हैं वहाँ पर, तो अल्हम्दुलिल्लाह उनको फ़ायदा भी होता है। सुभान अल्लाह, सब इनका वसीला और अल्लाह ताला शिफा करता है। अल्लाह शिफा तो अल्लाह के हाथ में, बेशक बेशक हकीकी शिफा वही देने वाला है। बेशक। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ इतने बड़े बड़े बोर्ड लगे हुए हैं। जी ये शिजरे उवैसिया है, जी। शहंशाह नासिक तमाम सिलसिलों से उनको खिलाफत भी है, जी। तो ये सिलसिले उवैसिया है, सिलसिले कादरिया भी है अच्छा, और सिलसिले चिश्तिया भी है। सुभान तो अल्लाह। ये तमाम जो है हाँ। ये शेर की शक्ल में जितने भी उनके जो पीरान उज़ाम हैं जी वो लिखा हुआ है उनके नाम के साथ, जैसा कि हज़रत मूसा काज़िम रज़ियल्लाहु ताला, हज़रत मूसा रज़ा, इमाम मारूफ करकी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सिरी सिक्ती, ख्वाजा बगदादी, जुनैद, जी। शेख शिबली, बुलफरा वाहिद तमीमी, हज़रत हंकारी हसन, हज़रत साद व सका, जी। हज़रत गौसुल वरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जी। ये जो उनके सिलसिले के, तो वो सिलसिला यहाँ तक पहुँचा फिर। सुभान अल्लाह। और यहाँ पर क्या क्या करामातें हुई हैं और या होती हैं आज भी? यहाँ तो बहुत सारी करामतें हैं। लोग जितने भी बड़े बड़े बीमारियों से या ऑपरेशन से आते हैं यहाँ पर, दुआ मांगते हैं, वो कामयाब हो जाते हैं जी। और बीमारियाँ भी उनकी अच्छी हो जाती हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अगर यहाँ कोई दरगाह में आना चाहता है तो कैसे आ सकता है? यहाँ पर दरगाह में आने के लिए जो है नासिक रोड रेलवे स्टेशन है जी। और बम्बई से बाय रोड भी यहाँ पर आ सकते हैं। जी। यहाँ द्वारका का आना है आपको और वहाँ से रिक्शा लेना है, रिक्शा से सिर्फ बड़ी दरगाह शरीफ बोलना है तो रिक्शा वाले आपको बड़ी दरगाह शरीफ में पहुँचा देंगे, क्योंकि ये ओल्ड नासिक कहा जाता है, इसलिए बगैर रिक्शा के आप आ नहीं सकते हैं। पैदल भी आ सकते हैं लेकिन ज़रा दूर हो जाता है और जी। गलियाँ छोटी छोटी है, संकरी गलियाँ है, तो उसमें भूलने के चांसेस भी रहते हैं। लेकिन बाकायदा शहर नासिक के बहुत सारे सब मोहल्लों में शहंशाह नासिक की बारगाह में जाने का रास्ता ऐसे बोर्ड बने हुए हैं। एक चीज़ और जानना चाहूँगा, अगर कोई यहाँ पे आ रहा है उसको रुकने का इंतजाम वगैरह कहाँ पर है, मतलब होटल वगैरह है यहाँ आसपास में? नहीं, होटल तो बहुत नीचे है, इकबाल होटल है और दीगर सब बहुत सारी मतलब जैसे अजमेर शरीफ में दरगाह के पास होटल है, वैसे यहाँ पे है नज़दीक है होटल है, मतलब रुकने का भी इंतजाम खाने का है? भी है, खाने पीने का सब जैसा वहाँ पे अजमेर शरीफ में इंतजाम हुआ करता है वैसे यहाँ भी है। यहाँ पर भी। माशाल्लाह, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतनी अच्छी जानकारी दी। देखिए माशाल्लाह काफ़ी दूर दूर से ज़ायरीन आते हैं, अपनी दुआएं मांगते हैं, मन्नत मांगते हैं। इस तरीके से देखिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। खड़े होकर के लोग दुआएं करते हैं, यहाँ सजदा नहीं करते, यहाँ पे बैठ करके और खड़े होकर के दुआएं मांगते हैं। सुभान अल्लाह। जी हजरत माशाल्लाह, ये क्या है? ये शहंशाह नासिक के दस्ते मुबारक से लिखा हुआ कुरान मजीद है। सुभान अल्लाह। 450 साल पुराना कुरान मजीद है अल्हम्दुलिल्लाह। तो जैसे कि कोई ज़ायरीन यहाँ पे आ रहा है, उसको ज़ियारत करनी तो कैसे ज़ियारत कर सकता है? ज़ियारत करने के लिए सिर्फ साल में ये 11वीं शरीफ हम्म। और रबीउन नूर की 12वीं शरीफ ने सरकार की विलादत के मौके पर जी, जी। और शहंशाह नासिक के 16वीं शब के उर्स में इसकी जी। ज़ियारत कराई जाती है। साल में 3 मरतबा इसकी ज़ियारत कराई जाती है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो देखिए मतलब हजरत ने अपने हाथों से लिखा, हज़रत अपने दस्ते मुबारक से तो लिखा है, मतलब हजरत ने अपने हाथों से लिखा है। अपने हाथों से लिखा है। सबसे सुभान बड़ी अल्लाह। बात यह है जी कि जहाँ तहाँ अल्लाह की जलालत जी और उसकी हक्कानियत और उसका जब्र जी और उसकी रहमानियत का इज़हार है, तो शहंशाह नासिक ने अपने मुबारक हाथों से अल्लाह जो लाल इसमें लिखा जी। है, जहाँ जहाँ कुरान मजीद में अल्लाह है वो लाल स्याही से लिखा हुआ है, लाल सुभान स्याही से अल्लाह सुभान अल्लाह। बेशक सब अल्लाह लाल स्याही से लिखा हुआ है। देखिए जी जी जी। ये उसकी ख़ास बात है। ये 400 साल पुराना हाँ, है। 400 साल।
400 سال پرانا قرآن شریف حضرت نے اپنے ہاتھوں سے لکھا تھا ماشاءاللہ بابا حضور نے, اور آج بھی یہ موجود ہے. اور یہ ترجمہ ہے جی. پرشین میں. اس زمانے میں پرشین جاری تھی زبان, جی اردو جی تو نہیں تھی, جی. تو پرشین میں یہ ترجمہ ہے. سبحان اللہ. ٹھیک ہے, ترجمہ بہت بہت کیا. شکریہ. تو یہ مطلب اگر کسی کو زیارت کرنی تو کب کب آنا پڑے گا؟ یہ 11ویں شریف کے جلوس ہوتا ہے یہاں پر. جی 12ویں شریف کا جلوس کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے, جی جی. ربیع النور کا, جی. سرکار کی ولادت شریف کے موقع پر. جی اور 16ویں شب میں جو سرکار کا عرس مبارک ہوتا ہے, اس رات میں اس کی سال میں 3 مرتبہ اس کی زیارت کرائی جاتی ہے. ٹائمنگ کیا ہوتی ہوگی؟ یہ عصر کے بعد سے زیارت شروع ہوتی ہے اور عشاء بعد تک جاری و ساری رہتی ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. جاتی یہاں پہ کیا واقعہ ہوا تھا, جیسے کہ یہاں پہ میں گھر مکان دیکھ رہا ہوں. جی دیکھیے جب حضرت جب یہاں آئے تھے جی. تو جو بھی لوگ جو پریشان کیا کرتے تھے, ہاں تو حضرت کے بس ایک ہاتھ پلٹنے سے وہ جو بڑا پلٹ چکا تھا. مطلب یہ والا ایریا یہ پورا ہاں، اس پلٹ کے گیا جو تھا. پیچھے والا جو ایریا ہے ہاں. وہ پلٹ چکا ہے. جی اور آج بھی جب کھدائی ہوتی ہے, کچھ کنسٹرکشن کا کام چلتا ہے, جی. تو برتنیں وہ سب الٹی ملتی ہے. اچھا, یہ زندہ کرامت ہے. جی. تو مطلب یہ ایریا پہلا آباد تھا, یعنی جوگ واڑا تھا ایک زمانے میں, ایک زمانے اور میں پھر بڑا تھا. حضرت کو جب جلال آیا تو وہ گاؤں پورا الٹا کر دیا. گاؤں الٹا ہو گیا. آج بھی وہ ہاں. جو گواڑا ہی کہلاتا ہے, لیکن ابھی سب صحیح ہے. مطلب یہ کہ اب اوپر گھر بن ہاں, گئے, گھر بن گئے. نہیں کیا نہیں تو نیچے کے گھر تو ابھی بھی الٹے ہی تھے, کھدائی کرتے تو برتن وغیرہ نکلتے. وغیرہ سب الٹے ملتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. دیکھیے بھائی شام ہو گئی ہے ماشاءاللہ, کتنا خوبصورت دربار کی رونق دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ, کتنا خوبصورت لگا. تو ابھی ہم لوگ کیا دکھانے جا رہے ہیں حضرت؟ یہاں پر حضرت کا 400 سال پرانا ہاں پلنگ مبارک ہے, جی. جن کے پائے مبارک ابھی بھی ہے. اچھا اچھا. اور رجب کے چوتھے جمعہ میں یہاں پر ملیدہ کیا جاتا ہے. اچھا, آئیے. سبحان اللہ, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ پائے مبارک ہے حضرت کے قرآن شریف کے, جو آج بھی صحیح سلامت ہے. یہاں پر بھی سندھیال ملیدہ شریف کیا جاتا ہے. 400 سال پرانے یہ ہیں. بھی 400 سال پرانے ہیں حضرت کے قرآن شریف مبارک کے پائے مبارک. بھائی لوگ بھی آئے ماشاءاللہ. بھائی یہیں سے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. لوکل ہی ہیں اب درگاہ میں آتے رہتے ہیں آپ لوگ؟ ماشاء اللہ. میں اجمیر شریف سے. جیسے کہ کوئی منت مراد آپ لوگوں نے مانگی جو پوری ہوئی ہو یہاں سے آپ کی, مطلب کیا پرابلم تھی پہلے آپ نے مانگنے سے پہلے ہی بابا دے دیتے, بولنے کی ضرورت ہی نہیں. بولنے کی ضرورت ہی نہیں. ماشاء اللہ, وہ دل پہ عقیدہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, بہت سلام. ماشاء اللہ, یہ ہمارا چھوٹا سبسکرائبر, ویڈیو شیئر کرنا انشاءاللہ. دیکھیے بھائی شام ہو گئی ہے ماشاء اللہ, کتنا خوبصورت رونق لگ رہا ہے ماشاء اللہ. چلیے بھائی, تو میں نے یہاں کا پوری جانکاری دے دی. انشاءاللہ اگلی بار اور جگہ جاؤں گا تو اور جانکاری دیں گے انشاءاللہ آپ کو. تو گائس یہ کہوں گا, چینل پہ نیا تو سبسکرائب کرو, ویڈیو کو زیادہ شیئر کرو تاکہ اور بھی لوگوں تک انفارمیشن پہنچے. اور بھائیوں نے بہت شکریہ بھائیوں کا میرے ویڈیو بنانے میں ہیلپ کرا, پہلے سے شکریہ آپ سب کا. اور یہ جو ایریا آپ دیکھ رہے ہو نا, یہی ایریا کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. بھائی نے بتایا, کیا بولتے ہیں, جوگی واڑا ہے نا, جوگ واڑا, یہ والا ایریا. یہ پورا ایریا جو آپ دیکھ رہے ہو یہ پہلے ٹائم میں جوگ واڑا تھا, جہاں پہ کچھ جادوگر لوگ رہتے تھے. ان لوگوں نے کیا کرا کہ شیطانی کری, تو بابا حضور نے ان جادوگروں کو سب کو ان کا گھر الٹا کر دیا. یہ دیکھیے, دیکھیے بھائی کہاں پہ, یہ دیکھیے ماشاءاللہ کتنی خوبصورت بڑی مسجد ہے یہاں کی. سبحان اللہ. یہ مجھے لگتا ہے سب سے بڑی مسجد یہاں کی ایک مسجد ہے نا, بڑی مسجدوں میں سے ایک مسجد ہے ماشاءاللہ. درگاہ کے بالکل سامنے سے آؤ گے نا آپ, یہ مسجد آپ کو دیکھنے کو ملے گی.